बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुरान पढ़ना सीखे की पिछली वीडियो में हम लोगों ने पेश के बारे में पढ़ा था और मैंने समझाया था पेश की मश्क वगैरह को और पेश के बारे में कि पेश को कैसे पढ़ेंगे और कैसे उससे अल्फाज में बोला जाएगा। वो सारी चीज़ें मैंने पिछली वीडियो में आपको पढ़ाया था। आज हम एक नया सबक पढ़ेंगे। आज का जो हमारा सबक है वो है तनवीन। आज हम तनवीन के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए हम अपना जो वीडियो है उसको हम शुरू करते हैं। तनवीन की यहाँ पर देखिए तारीफ लिखी हुई है। सबक नंबर 4 तनवीन। दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश को क्या कहते हैं? तनवीन कहते हैं। तनवीन के बाद अलिफ या लिखा जाता है या पढ़ा नहीं जाता। यानी कह रहे हैं तनवीन के बाद अलिफ और या लिखा जाता है लेकिन पढ़ा नहीं जाता। अब इसको आपको समझना पड़ेगा। जैसे देखिए मैं अभी आपको समझाती हूँ कि किस तरीके से इसको आपको समझना है तनवीन को, वो देखें। तो आप यहाँ पर देखें तनवीन किसे कहते हैं। सबसे पहले देखिए ये क्या था, पिछली वीडियो में मैंने आपको इसके बारे में बताया था कि अगर ये इस तरीके से होता है तो इसको क्या कहते हैं? ज़बर कहते हैं। ये क्या है? ज़ेर है और ये पेश है। तो ये खाली इसको ज़बर ज़ेर पेश कहेंगे, ठीक है। लेकिन अगर दो ज़बर है तो उसको क्या कहेंगे? तनवीन कहेंगे। दो ज़ेर है तो तनवीन कहलाएगा, दो पेश है तो क्या कहलाएगा? तनवीन कहलाएगा, ठीक है। तनवीन के माने ही है किसी हर्फ पर क्या हो? दो ज़बर दो ज़ेर या दो पेश हो, उसको क्या कहते हैं? तनवीन कहते हैं। तो यहाँ पर तनवीन की तारीफ़ यही बयान की गई है कि तनवीन किसको कहते हैं? दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश को तनवीन कहते हैं। अब कह रहे हैं आगे कि तनवीन के बाद अगर अलिफ या लिखा अलिफ या हो, यानी तनवीन के बाद अलिफ और या लिखा तो जाता है लेकिन उसको पढ़ा नहीं जाता। कैसे नहीं पढ़ा जाएगा वो यहाँ पर देखें। ये बा है, बा पर मैंने तनवीन को दाखिल किया, बा के साथ मैंने किसको लिखा है? अलिफ को। अगर इसके हम हिज्जे को देखेंगे तो क्या होगा? बा होगा और फिर अलिफ होगा, ठीक है। ये अलग हो जाएगा हिज्जे में, ठीक है। बा अलिफ दो ज़बर बन, यानी यहाँ पर अलिफ लिखा गया है लेकिन इसको हमें क्या करना है? पढ़ना नहीं है। लिखा तो जाता है लेकिन पढ़ा नहीं जाता, इस बात का ख्याल रखें। बा दो ज़बर बन पढ़ेंगे, ना कि हम इसको क्या पढ़ेंगे? बा अलिफ दो ज़बर बन। ये इसको समझने के लिए यहाँ पर ये लिखा हुआ है कि तनवीन के बाद अलिफ या लिखा जाता है, पढ़ा नहीं जाता। यानी बा में जब हम तनवीन दाखिल करेंगे बा पर तो अलिफ तो दाखिल करेंगे उसके साथ, यानी बा पर हम ऐसे ही डायरेक्ट तनवीन दाखिल नहीं कर सकते। उसके लिए हमें क्या दाखिल करना पड़ेगा? अलिफ दाखिल करना पड़ेगा। लेकिन अलिफ तो दाखिल करेंगे लेकिन उस अलिफ को हम पढ़ेंगे नहीं, बल्कि डायरेक्ट पढ़ेंगे बा दो ज़बर बन। इसको बा अलिफ दो ज़बर बन नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ तक आपको बात समझ में आई। अब हम इसको पढ़ना शुरू करते हैं। तो चलिए अब इसको हम पढ़ना शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आप इसको देख लें, मैंने पीछे भी आपको बताया था कि ये जो किताब है बहुत ही अच्छी किताब है। यहाँ पर आपको इंग्लिश में भी वो सारी चीज़ें मिल जाएगी। देखें सबक नंबर 4 तनवीन। दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश को तनवीन कहते हैं। तनवीन के बाद अलिफ या लिखा जाता है लेकिन पढ़ा नहीं जाता। वही बात यहाँ पर जो उर्दू में लिखी थी उसको यहाँ पर क्या लिखा हुआ है? इंग्लिश में लिखा हुआ है। तो चलिए अब इसको हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए ये क्या है? अलिफ है, ठीक है। अगर इस पर हम इस हरकत को नहीं पढ़ेंगे तो अभी क्या होगा? अलिफ होगा। लेकिन जैसे ही अलिफ के ऊपर ज़बर ज़ेर पेश में से कुछ आ जाए तो वो अलिफ नहीं रहेगा बल्कि क्या बन जाएगा? हमज़ा बन जाएगा। ये पीछे वीडियो में मैंने आपको बताया था। तो अब इसको क्या पढ़ेंगे? हमज़ा पढ़ेंगे। तो हमज़ा पर दो ज़बर की हरकत है तो क्या होगा? हमज़ा दो ज़बर अन, हमज़ा दो ज़ेर इन, हमज़ा दो पेश उन। उसके बाद देखिए बा के साथ अलिफ दाखिल है लेकिन अलिफ को पढ़ेंगे? नहीं पढ़ेंगे, बल्कि क्या पढ़ेंगे? बा दो ज़बर बन, बा दो ज़ेर बिन, बा दो पेश बुन, ठीक है। ता पर अलिफ दाखिल है ता के साथ लेकिन अलिफ को नहीं पढ़ेंगे। ता दो ज़बर तन, ता दो ज़ेर तिन, ता दो पेश तुन। सा के साथ भी अलिफ दाखिल है सा के साथ, लेकिन सा के साथ अलिफ दाखिल, अलिफ को नहीं पढ़ेंगे, सिर्फ लिखा जाएगा लेकिन पढ़ा नहीं जाएगा। सा दो ज़बर सन, सा दो ज़ेर सिन, सा दो पेश सुन। जीम दो ज़बर जन, जीम दो ज़ेर जिन, जीम दो पेश जुन। हा दो ज़बर हन, हा दो ज़ेर हिन, हा दो पेश हुन। खा दो ज़बर खन, खा दो ज़ेर खिन, खा दो पेश खुन। दाल दो ज़बर दन, दाल दो ज़ेर दिन, दाल दो पेश दुन। जाल दो ज़बर जन, जाल दो ज़ेर जिन, जाल दो पेश जुन, ठीक है। आगे चलते हैं। आगे देखिए रा दो ज़बर रन, रा दो ज़ेर रिन, रा दो पेश रुन।
زا دو زبر زن، زا دو زیر زن، زا دو پیش زن، سین دو زبر سن، سین دو زیر سن، سین دو پیش سن، شین دو زبر شن، یہ کون سی شین ہے؟ بڑی شین ہے، یہ کون سی ہے؟ چھوٹی شین، اس کا خیال رکھیں، شین دو زیر شن، سین دو پیش سن، صاد دو زبر سن، صاد دو زیر سن، صاد دو پیش سن، زواد دو زبر زن، زواد دو زیر زن اور زواد دو پیش زن، طا دو زبر تن، طا دو زیر تن، طا دو پیش تن، زوا دو زبر زن، زوا دو زیر زن اور زا دو پیش زن، عین دو زبر ان، عین دو زیر عین، عین دو پیش ان، غین دو زبر غن، غین دو زیر غن، غین دو پیش غن، فا دو زبر فن، فا دو زیر فن، فا دو پیش فن، قاف دو زبر کن، قاف دو زیر کن، قاف دو پیش کن، کاف دو زبر کن، کاف دو زیر کن، کاف دو پیش کن۔ دیکھیں یہ کون سی کاف ہے؟ یہ بڑی کاف ہے، اور یہ کون سی کاف ہے؟ چھوٹی کاف۔ لام دو زبر لن، لام دو زیر لن، لام دو پیش لن، میم دو زبر من، میم دو زیر من، میم دو پیش من، نون دو زبر نن، نون دو زیر نن، نون دو پیش نن، واو دو زبر ون، واو دو زیر ون، واو دو پیش ون، ہا دو زبر ہن، ہا دو زیر ہن، ہا دو پیش ہن، یہ دو چشمی ہا کہتے ہیں اس کو، ٹھیک ہے۔ حمزہ دو زبر ان، حمزہ دو زیر ان، حمزہ دو پیش ان، یا دو زبر ین، یا دو زیر ین، یا دو پیش یون، یا دو زبر ین، یا دو زیر ین، یا دو پیش یون، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر جو تھی تنوین کی جو حرکت تھی لفظ کے اوپر، حرف کے اوپر، اس کو ہم نے ادا کر دیا، ٹھیک ہے۔ بس دو تین باتوں کا خیال رکھنا ہے کہ دو زبر دو زیر دو پیش کو کیا کہتے ہیں؟ تنوین کہتے ہیں، اور دوسری چیز تنوین میں جس حرف پر تنوین داخل ہو اس کے ساتھ الف اور یا تو لکھا جاتا ہے لیکن پڑھا نہیں جاتا۔ آگے اس کی مشق آ رہی ہے، اس کو بھی ہم حل کر لیتے ہیں۔ مشق میں دیکھیں میم پر زبر ہے، را پر بھی کیا ہے؟ زبر ہے، اور زواد ہے، زواد دو زبر زن، میم زبر ما، را زبر را، مارا، زاد دو زبر زن، مارا زن، دیکھیں میم زبر ما، تو یہاں پر اس کا ہجے ہے اور پھر یہاں پر اس کا متن ہے، ٹھیک ہے۔ ملا کر کیسے پڑھیں گے وہ آگے ہے، اور باقی اس کا ہجے یہاں پر ہے، میم زبر ما، را زبر را، مارا، زاد دو زبر زن، مارا زن، پیچھے میں نے بتایا تھا آپ کو کیسے پڑھنا ہے۔ عین زبر آ، لام زبر لا، الا، قاف دو زیر کن، الا کن، یہاں دیکھیں لکھا اس طریقے، عین زبر آ، لام زبر لا، الا، قاف دو زیر کن، الا کن، لام زبر لا، ہا زبر ہا، لہا، با دو زیر بن، لہا بن، لام زبر لا، ہا زبر ہا، لہا، با دو زیر بن، لہا بن، زا پیش زو، لام زبر لا، زولا، فا دو زبر فن، زولا فن، زا پیش زو، لام زبر لا، زولا، فا دو زبر فن، زولا فن۔ دیکھیں الف کو میں یہاں پر ادا نہیں کر رہی ہوں کیونکہ پیچھے ہم نے پڑھ لیا ہے، الف لکھا جاتا ہے پڑھا نہیں جاتا۔ کاف پیش کو، تا پیش تو، کتو، با دو پیش بن، کتبن، کاف پیش کو، تا پیش تو، با دو پیش بن، کتبن، را زبر را، جیم پیش جو، رجو، لام دو زبر لن، رجولن، را زبر را، جیم پیش جو، رجو، لام دو زبر لن، رجولن، ہا پیش ہو، دال دو زبر دن، دیکھیں یہاں پر یا لکھا ہوا ہے لیکن پڑھا نہیں جائے گا، اس بات کا خیال رکھیں، الف اور یا تنوین کے ساتھ لکھا جاتا ہے، پڑھا نہیں جاتا۔ تو یہاں پر کیا پڑھیں گے؟ دال دو زبر دن، دال یا دو زبر دن نہیں پڑھیں گے، کیا پڑھیں گے؟ دال دو زبر دن پڑھیں گے، دال یا دو زبر دن نہیں پڑھیں گے۔ ہدن، ہا پیش ہو، دال دو زبر دن، ہدن، سین پیش سو، واو دو زبر ون، سون، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر آپ نے مشق کو بھی دیکھ لیا کس طریقے سے میں نے ادا کیا ہے۔ مشق کے پڑھنے کا طریقہ میں نے پیچھے بتایا تھا کہ دو حرف کو ایک ساتھ پڑھے اور پھر آخری حرف کو ملا کر پورے الفاظ کو پڑھ دیں۔ تو یہاں پر جو ہمارا تنوین تھا وہ مکمل ہوا، باقی یہاں پر ہجے کا طریقہ یہاں پر لکھا ہوا ہے، وہی بات جو میں نے آپ کو ابھی ویڈیو میں بتایا، میم زبر ما، میم زبر ما، را زبر را، مارا، زاد دو زبر زن، مارا زن،
مرزن میں 2 زبر کی تنوین ہے، اس میں الف کو نہ پڑھے، وہی بات ہے جو ابھی میں نے ویڈیو میں آپ کو بتائی۔ تو آج کے سبق کے اندر آپ کو 2-3 باتوں کا خیال رکھنا ہے کہ تنوین کس کو کہتے ہیں، 2 زبر 2 زیر 2 پیش کو کہتے ہیں، اور تنوین جس حرف پر داخل ہو اس کے ساتھ اگر الف اور یا لکھا جا رہا ہے تو وہ لکھا جائے گا، پڑھا نہیں جائے گا، اور باقی جو الفاظ ہے اس کی ادائیگی پر آپ غور کریں کہ کس طریقے سے میں نے ادا کیا ہے۔ تو آج کے لیے بس اتنا، انشاءاللہ ملیں گے اگلے سبق میں، تب تک اپنا خیال رکھیے گا اور دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔